अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ये वाक़या मुझे हिंदुस्तान से मिला। मैं आपको इसलिए ये दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि कोई सबक सीखना चाहिए और जो भी हमारे प्रोग्राम हो उन्हें दूसरों तक भी भेजें ताकि वो भी सुने। एक औरत है ये, और इसका कहना है कि मैं हिंदुस्तान में रहती हूँ और मैं एक घर में काम करती थी। कहती कि मैंने उन लोगों की बहुत खिदमत की। दो मियाँ बीवी थे, दो उनके बेटे थे, और जो दोनों मियाँ बीवी थे वो मेरा बहुत ख्याल रखते थे। किसी चीज़ की ज़रूरत होती थी मुझे तो वो मुझे मदद करते थे। कोई भी प्रॉब्लम हो मैं उनके साथ बातचीत कर सकती थी, मैं भी बच्चों वाली। और फिर मैंने देखा कि उनके जो बच्चे थे दोनों, वो जैसे जैसे बड़े हुए, मैं बड़े अरसे से उनके घर में काम कर रही थी, तो वो वालिदैन के साथ बदतमीजी से पेश आते, उनकी इज्जत नहीं करते थे, मेरी भी इज्जत नहीं करते थे। मगर क्योंकि मैं वहाँ पे मजबूर भी थी और मुझे वो दोनों जो मियाँ बीवी अच्छे भी लगते थे, खाते पीते घराने से उनका तल्लक था। और भी एक दो मुलाजम हमारे घर में, वहाँ जहाँ मैं मुलाजमत करती थी वहाँ थे, ड्राइवर था, और भी किसी ने गार्डन साफ करना, काफ़ी चीज़ें लिखी हुई। और फिर कहती कि एक दिन उनके बेटे ने किसी वजह से मेरे से कुछ गलती हुई और उसने मुझे जो बगैर सोचे समझे एक थप्पड़ मेरे मुंह पे रसीद कर दिया। उसके वालिदैन भी वहीं पे थे। उन्होंने जब देखा तो वो इतने शर्मिंदा हुए, उन्होंने बेटे से तो कुछ ना कहा क्योंकि जो बेटा था उनके साथ भी बदतमीजी करता था। बेटे के जाने के बाद उन्होंने मेरे सामने हाथ जोड़कर माफ़ी मांगी कि हम अपने बेटे की तरफ से आपसे माफ़ी चाहते हैं। कहती मगर उस दिन के बाद मुझे ये इल्म हो गया कि अब इस घर में मेरी जगह नहीं है। आज एक थप्पड़ पड़ा है, कल दूसरा बेटा भी इनका जो है वो मुझे थप्पड़ मारेगा, और गलती भी इतनी बड़ी नहीं थी। तो मैंने फैसला किया कि मैं ये जो घर है ये छोड़ दूंगी, अब यहाँ से काम। कहती कि मैंने फिर एक दिन उन्हें अपना बता दिया कि मैं अब यहाँ पे काम नहीं करना चाहती, और बहुत जल्दी मैंने ये फैसला किया क्योंकि मैं उस दिन से काफ़ी परेशान थी। और मैंने आके घर भी ये बात नहीं बताई, अपने बच्चों को भी। इस तरह उन्होंने मुझे बहुत रोकने की कोशिश की कि हम अपने बेटे से बात करेंगे, लेकिन जो घर के हालात थे वो मुझे नज़र आ रहे थे कि माँ बाप अब कमज़ोर हो चुके हैं। फिर मुझे इतला मिली, एक दिन मैं बाज़ार जा रही थी तो बेगम साहबा से मुलाकात हुई काफ़ी अरसे के बाद। तो उन्होंने कहा हमने एक बेटे की शादी कर दी है, तो मैंने मुबारकबाद दी। इसी तरह एक दिन मुझे दोनों मियाँ बीवी मिल गए कुछ अर्सा बाद, तो खैरियत पूछी और मुझे कहने लगे कि हमने दूसरे बेटे की भी शादी कर दी, मगर ये कि हम अपने घर में बड़ी तकलीफ़ में ज़िंदगी गुजार रहे हैं। हमें एक कमरा दे दिया गया है, उन लोगों का दिल चाहता है तो हमें खाना पूछ लेते हैं, नहीं चाहता तो हम खुद ही कुछ ना कुछ करके अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। और जो ये पहले बेटे की शादी की थी उसका एक बच्चा है, वो हमें बच्चे से भी नहीं खेलने देते और बहुत तकलीफ़ में हम लोग हैं। मैंने उनकी बातें सुनी तो मेरी आंखों में कहती कि आंसू आ गए। मैं सोच रही थी कि आज कैसी औलाद है ये, कैसे के लोग हैं ये, कि इनको अपने वालिदैन की इज़्ज़त एहतराम का भी ख्याल नहीं है। और आपको इल्म होना चाहिए कि जब बच्चों के बच्चे होते हैं तो वो भी बहुत प्यारे लगते हैं सबको। और जो आपने देखे होंगे घरों के हालात कि जो बूढ़े लोग होते हैं वो उन्हीं के साथ अपना दिल लगा के वक्त भी गुजारते हैं, प्यार भी करते हैं बच्चों को। यहाँ पे एक छोटी सी चीज़ मैं अपनी तरफ से आपको बता दूँ कि नाज़रीन, बच्चे जब आपके घर में आए
آپ چاہے نانا ہے یا نانی ہے یا دادا ہے دادی ہے، ان سے پیار ضرور کریں، کیونکہ اگر آپ ان سے نفرت کریں گے تو ایک وقت آئے گا کہ وہ جب بڑے ہو جائیں گے تو ان کے ذہن میں یہ چیز بیٹھی ہوگی، وہ بولتے نہیں بچے نا، بے شمار ایسے ہی واقعات میں آپ کے سامنے لے کے آؤں گا۔ مگر آج اسی پہ بات کریں کہ یہ کہتی ہے کہ پھر ہوا یہ کہ میں ایک دن بازار جا رہی تھی تو اچانک ان سے ملاقات ہوئی، تو جب میں نے ان دونوں کی حالت دیکھی تو ایسے لگ رہا تھا کہ کافی دن سے انہوں نے کچھ کھایا پیا نہیں، پریشان تھے بہت زیادہ، کپڑے بھی صاف نہیں تھے، اور جو وہ آدمی تھا اس کا چشمہ بھی ٹوٹا ہوا تھا۔ میں بڑی پریشان ہوئی، میں نے ان سے بات چیت کی، میرے اپنے بھی حالات اتنے اچھے نہیں تھے، مگر شکر ہے کہ کوئی عزت کی 2 وقت کی روٹی مل رہی تھی، میں کیونکہ کام کرتی تھی، محنت کرتی تھی، میرا میاں بھی مزدوری کرتا تھا، تو ہم کوئی 1.5 کمرے کے گھر میں رہتے تھے، تو میرے اپنے 2 بچے تھے۔ تو اس طرح کہتی، جب میں نے ان سے پوچھا کہ آپ بڑے پریشان نظر آ رہے ہیں، معاملہ کیا ہے، کیا ہوا ہے، تو جو بیگم صاحبہ تھی وہ رونے لگی، انہوں نے کہا کہ ہمارے بچوں نے ہمیں گھر سے نکال دیا، اور ہمیں انہوں نے کہا کہ کچھ چیز آپ اپنے کپڑے لے جائیں، ہمارے بازو میں اتنی طاقت بھی نہیں تھی کہ ہم کچھ لے کے نکلتے وہاں سے، اور بہو نے ہمارے اوپر چوری کے الزامات لگائے، اور بھی باتیں کی ہیں بے شمار، ہر وقت تانے دیتی تھی، ہر وقت کوئی نہ کوئی کہ آپ لوگ ہمارے اوپر بوجھ بنے ہوئے ہیں، ہمارے لیے ہم کسی کو بتا نہیں سکتے کہ آپ ہمارے والدین ہیں، ہماری انسلٹ ہوتی ہے، بے عزتی ہوتی ہے، اور روزانہ یہ کام بڑھتا بڑھتا نوبت یہاں تک پہنچ گئی کہ ہمیں وہ گھر چھوڑنا پڑا۔ جب ہم نے اپنے بیٹوں کو اس کا ذکر کیا تو بیٹے خاموش رہے، جس سے ہمیں بہت افسوس ہوا، دل خون کے آنسو رو رہا تھا، اور بیٹے نے بھی کہا، چھوٹا بیٹا وہاں پہ نہیں تھا، بڑے بیٹے نے کہا کہ بہتر ہے آپ اب یہاں سے چلے جائیں۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ ہم کہاں جائیں گے تو انہوں نے کہا یہاں انادھ آشرم وہ کیا ہوتے ہیں جو ہندوستان میں وہ بے شمار بنے ہوئے ہیں، آپ وہاں چلے جائیں، ہمارا جو لیونگ اسٹینڈرڈ ہے وہ خراب ہوتا ہے، ہم لوگوں کو اب آپ کے بارے میں بتا نہیں سکتے۔ تو یہ عورت کہتی ہے کہ جب یہ بچوں کو رات دن لگا کے یہ ان کے پال رہے تھے، ہر چیز کا ان کا خیال رکھ رہے تھے، مگر آج بچوں نے ان کے ساتھ جو کیا مجھے بھی افسوس ہو رہا تھا۔ میں نے ان کو اپنے گھر چلنے کے لیے کہا تو انہوں نے کہا نہیں، ہمیں کسی ایسی جگہ جہاں لاوارث لوگ ہوتے ہیں وہاں چھوڑ دو ہمیں، مگر میں نے یہ مناسب نہ سمجھا، مگر میں ان کو گھر لے آئی، کھانا وغیرہ کھلایا، ان کے کپڑے وغیرہ میں نے دھو کے ان کو دیے، لباس پہنایا، اور اس طرح وہ کچھ عرصہ میرے پاس رہے۔ پھر ایک دن انہیں کسی کا فون آ گیا، ان کے کسی دوست کا، تو اپنے گھر لے گیا۔ میں نے ایک دن سوچا کہ ان کا پتہ کرنے جاؤں، تو میں یہ دیکھ کر حیران کہ ان کا جو دوست تھا اس نے ان کو اپنے گھر کے ساتھ ایک گھر دیا ہوا تھا جو ان کے لیے کافی تھا، اور باقاعدہ ان کے کھانے پینے کا بھی دھیان تھا، ہر چیز کا ان کے لیے بھی باقاعدہ وہی چیزیں کھانے میں بھجوائی جاتی تھی جو وہ خود کھاتے تھے۔ اور جب میں نے ان سے پوچھا تو وہ دونوں میاں بیوی بتا رہے تھے کہ یہ میرا بچپن کا، وہ بندہ بتا رہا تھا کہ میرا بچپن کا دوست ہے، اور آج اس نے مجھے سہارا دیا ہے، مجھے لاوارث نہیں چھوڑا، اور میرا جو بھی مسئلہ ہے، جو بھی میری چیزیں زندگی کی ضروریات ہے، ان کا یہ خیال رکھتا ہے۔ یہاں پہ اس عورت نے یہ بھی بتایا کہ جو دولت تھی، گھر تھی، ہر چیز وہ بیٹوں کے نام ان لوگوں نے پہلے کروا دی تھی، جو ان کی بہت بڑی غلطی تھی۔ جو بچوں کی جب شادی کی تو جو لڑکیاں وہاں اس گھر میں یا جو بھی آئی
उन्होंने इन लोगों की इज्जत नहीं की। नाज़रीन, ये इसलिए मैं आपको 10-12 मिनट में मुख्तसर कर देता हूँ कि आपका भी टाइम बचे, मगर जो सबक होता है वो इसमें आपको मिल जाता है। आप गौर करें कि कल को जब वो बच्चे इनकी उम्र में पहुंचेंगे, इनके बच्चे, तो क्या उनको ऐसे हालात का सामना नहीं करना पड़ेगा? क्या वो भी इस तरह दर-बदर, जिस तरह उन्होंने अपने वालिदैन को घर से निकाल दिया, वो क्या उनकी औलाद उनके साथ ये सलूक नहीं करेगी? मेरा ख्याल है आज के लिए इतना ही बहुत है। बड़ी तकलीफ से ये कहानी मैंने मुख्तसर आपके सामने पेश की है। जो मैं कहना चाह रहा हूँ वो आप समझ चुके हैं। अपना ख्याल रखें, जुड़े रहे नाइम्स टीवी इंटरनेशनल के साथ। हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मिलेंगे कल नए प्रोग्राम में। अल्लाह हाफ़िज़।